नाजरीन आदाब। मौर्रखा 14 अगस्त 2025 मुताबिक 19 सफ़र मुज़फ़्फ़र 1447 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। असेंबली में विजन दस्तावेज 2047 पर बहस के दौरान हुक्मरान पार्टी और अपोजिशन MLAs के दरमियान इल्ज़ामात और जवाबी इल्ज़ामात का दौर चला। कामयाबियों को गिनाते वक्त हुक्मरान पार्टी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ की तारीफ करती रही, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान असेंबली सवाल उठाते रहे। दरमियान में कई बहसें भी हुई। कभी हक़ायक़ के बारे में गर्मा गर्म बहस होती थी और कभी वक्त की हद के बारे में। ख़वातीन और बच्चों की तरक्की की वज़ीर बेबी रानी मौर्य ने महकमे की कामयाबियों को शुमार कराते हुए कहा कि ख़वातीन को हर सतह पर खुद इन्हिसार बनाया जाएगा। साबिक़ वज़ीर सिद्धार्थ नाथ सिंह ने कहा कि महाकुंभ 2017 के विजन के साथ मुकम्मल हुआ था। राम मंदिर और काशी कॉरिडोर बनाया गया था। अब नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाने की तैयारियां की जा रही हैं। महाराष्ट्र के नागपुर, कल्याण, डोंबिवली और मालेगांव में यौम आज़ादी और कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर गोश्त की दुकानें बंद रखने का हुक्म जारी किए जाने के बाद से हंगामा बरपा हो गया है। NCP रहनुमा अजीत पवार और MIM सरबराह असदुद्दीन ओवैसी ने नागपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के फैसले पर सवाल उठाए हैं। दरअसल नागपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने ऐलान किया है कि 15 अगस्त को यौम आज़ादी और कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर नागपुर शहर में गोश्त की दुकानें और बूचड़खाने बंद रहेंगे। नागपुर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने इस बंद को नाफिज करने का हुक्म भी जारी कर दिया है। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इस फैसले पर महाराष्ट्र के नायब वजीर आला अजीत पवार ने खुद भी दुकानों को बंद करने के हुक्म पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि इस तरह की पाबंदी लगाना गलत है। जिंदगी में बहुत दिलचस्प तजुर्बात हुए हैं, लेकिन कभी मुर्दा लोगों के साथ चाय पीने का मौका नहीं मिला था। इस अनोखे तजुर्बे के लिए शुक्रिया इलेक्शन कमीशन। ये तंजिया जुमले लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी ने अपने एक्स हैंडल पर एक वीडियो शेयर करते हुए लिखे हैं। इस वीडियो में राहुल गांधी बिहार के 7 ऐसे लोगों के साथ चाय पीते हुए दिखाई दे रहे हैं जिनके नाम इलेक्शन कमीशन के जरिए जारी ड्राफ्ट वोटर लिस्ट में काट दिए गए हैं। बताया जा रहा है कि इन 7 वोटर्स को मुर्दा करार देते हुए नाम काटा गया है। इस वीडियो में राहुल गांधी को बताया जाता है कि ये सभी आज सुप्रीम कोर्ट में यह साबित करने आए थे कि वो सभी जिंदा हैं, लेकिन वोटर लिस्ट से नाम काट दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जोए मालिया बागची की बेंच ने बिहार में खुसूसी जामे नजरसानी मुहिम के जवाब को चैलेंज करने वाली अर्जियों की समाअत करते हुए कहा कि एक बार का अमल सिर्फ फहरिस्त तैयार करने के लिए होता है, लेकिन नजरसानी का अमल मुस्तकिल बुनियादों पर होना चाहिए। बेंच ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से दस्तावेजात की तादाद में इजाफा वोटर फ्रेंडली है, न कि वोटर मुखालिफ। बेंच ने अर्जी गुजारों के वकला से कहा कि इन दस्तावेजात की तादाद पर गौर करें जिनसे आप शहरियत साबित कर सकते हैं। बेंच ने कहा कि अब वोटर के जरिए पेश किए जाने वाले 11 दस्तावेज हैं। इससे पहले की गई मुख्तसर नजरसानी मुहिम में सिर्फ 7 दस्तावेजात जमा करने होते थे। हर घर तिरंगा अभियान के पेश नज़र शहरी तरक्कियात और तवानाई के वजीर AK शर्मा की क़यादत में संगम से NXT तक एक शानदार तिरंगा यात्रा का एहतमाम किया गया। यात्रा में शहरी तरक्कियात और तवानाई महकमे के सीनियर अफसरान, मुलाजिमीन, अवामी नुमाइंदे, रजाकार तंजीमें और आम शहरियों ने जोश खरोश से हिस्सा लिया। यात्रा के रास्ते में मकामी लोगों ने भी जोश खरोश से हिस्सा लिया। इस मौके पर वजीर AK शर्मा ने खिताब करते हुए कहा कि तिरंगा सिर्फ एक झंडा नहीं बल्कि हमारे मुल्क की शनाख्त, कुर्बानियों और इत्तेहाद की अलामत है। उन्होंने लोगों से अपील की कि वो 13 से 15 अगस्त तक हर घर, हर इदारे और हर दफ्तर में तिरंगा लहराएं। पार्लिमानी उमूर के वजीर सुरेश खन्ना ने उम्मीद जाहिर की कि आज़ादी की 100वीं सालगिरह तक उत्तर प्रदेश मुल्क का सबसे तरक्की याफ्ता सूबा बनकर उभरेगा। रियासती असेंबली के मानसून इजलास के तीसरे दिन बुध के रोज तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान, तरक्की याफ्ता उत्तर प्रदेश, खुद इन्हिसार हिंदुस्तान, खुद इन्हिसार उत्तर प्रदेश के विजन दस्तावेज पर 24 घंटे की बहस में हिस्सा लेते हुए मिस्टर खन्ना ने कहा कि हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए काम करेंगे कि जब आज़ादी की 100वीं सालगिरह मनाई जाएगी तो मुल्क में सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता सूबे की शक्ल में उत्तर प्रदेश हो। कांग्रेस पार्टी की लीडर आराधना मिश्रा मोना ने योगी आदित्यनाथ हुकूमत पर रियासत के विजन पर होने वाली बहस को निशाना बनाया और उसे महज दिखावा और एक इवेंट करार दिया। आराधना मिश्रा मोना ने आज असेंबली के मानसून इजलास के दौरान असेंबली में बात करते हुए कहा कि मुल्क की तरक्की का कोई सबसे बड़ा विजन पूरा अगर किया तो वो कांग्रेस की सरकारों ने किया। इस मुल्क की तरक्की के विजन की बुनियाद मुल्क के पहले वजीर आजम पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी। उन्होंने कहा कि ये बदकिस्मती की बात है कि योगी आदित्यनाथ की हुकूमत हाल पर तारीख या तवील मुद्दती मुस्तकबिल के बारे में बात नहीं कर रही और उसके लिए कोई ब्लूप्रिंट भी उसके पास नहीं है, क्योंकि रियासत की BJP हुकूमत में तरक्की के लिए मजबूत इरादे का फुकदान है।
ملک عزیز کو غیر ملکی قبضے سے آزاد کرانے میں مجاہدین آزادی کی قربانیاں ناقابل فراموش ہے۔ ہمیں چاہیے کہ انہیں یاد رکھیں۔ ملک کی آزادی کی حفاظت نئی نسل کی ذمہ داری ہے۔ ان خیالات کا اظہار امام عیدگاہ لکھنؤ مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کیا۔ وہ آج دارالعلوم فرنگی محل میں وطن عزیز کی آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں طلباء کے درمیان قومی پرچم پینٹنگ مقابلے کے بعد طلباء عزیز کو خطاب کر رہے تھے۔ مولانا نے کہا کہ اسلام انسان کی غلامی کو سخت و ناپسند کرتا ہے۔ اسلام کی اس واضح ہدایت پر عمل کرتے ہوئے علماء کرام نے برطانوی اقتدار کا مقابلہ ہر قدم پر کیا اور ملک کو ان کے پنجے شتم سے آزاد کرانے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں اپنی جانوں کو نذرانہ خوشی خوشی پیش کیا۔ اودنامہ میں شاہ جہاں نما خبروں کے مطابق اسرائیلی فوج نے بدھ کے روز غزہ سٹی پر شدید بمباری کی، جو غزہ پٹی کے اس علاقے پر منصوبہ بند اسرائیلی فوجی کارروائی سے قبل کی گئی ہے۔ غزہ پٹی میں حماس کے زیر انتظام وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 123 افراد کی موت واقع ہو چکی ہے۔ یہ ہلاکتیں ایسے موقع پر ہوئی ہیں جب حماس نے قاہرہ میں مصری ثالثوں سے مزید مذاکرات کیے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ہونے والی تازہ ہلاکتیں ایک ہفتے کے دوران اب تک ہونے والی سب سے زیادہ اموات تھی، اور انہوں نے اس تقریباً 2 سالہ جنگ میں ہونے والی ہلاکتوں کی مجموعی تعداد میں بھی مزید اضافہ کر دیا۔ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے غزہ پر مکمل قبضے کے منصوبے کی مذمت کرتے ہیں۔ شمالی کوریا وزارت خارجہ کے ترجمان نے منگل کو کورین سینٹرل نیوز ایجنسی یعنی KCNA کے لیے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ اسرائیلی کابینہ کا فلسطین کی غزہ کی پٹی پر مکمل قبضے کا فیصلہ بین الاقوامی قانون کی صریح خلاف ورزی ہے۔ وہیں اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی برائے اظہار آزادی رائے ایرنی خان کا کہنا ہے کہ الجزیرہ کے صحافی انس اور اس کے ساتھیوں کا قتل اسرائیل کی سوچی سمجھی حکمت عملی ہے، تاکہ دنیا تک وہ سب معلومات نہ پہنچ سکے جو ظلم اسرائیل غزہ میں کر رہا ہے۔ ایرنی خان کا الجزیرہ کے شہید صحافی کے حوالے سے کہنا تھا کہ انس الشریف چاہتا تھا میں اس معاملے کو عوام کے سامنے لاؤں، وہ چاہتا تھا دوسرے لوگ بھی اس معاملے پر آواز اٹھائے تاکہ اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اسے روکا جا سکے۔ لاکھوں ملکی اور غیر ملکی زائرین مختلف راستوں سے کربلا کی جانب رواں ہے، تاہم نجف کربلا شاہراہ زبار حسینی سے لبریز نظر آ رہی ہے، جہاں اس وقت خدمت، عقیدت، خلوص، ایثار، فداکاری اور انسانیت کی لاسانی مثالوں کی تخلیق کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے، جو امام حریت سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کی محبت اور آپ سے اعلان وفاداری کے مقصد سے انجام پا رہا ہے۔ اس سال انا علی العہد یعنی ہم اپنے عہد پر استوار ہے کے سلوگن کے ساتھ 40 ملین مارچ انجام پا رہا ہے، جس میں حسینی زائرین فلسطین اور خاص طور پر غزہ کی مظلومیت کو یاد کر رہے ہیں، اور بڑی تعداد میں زائرین اپنے قومی پرچم کے ہمراہ فلسطین کا پرچم بھی اٹھائے ہوئے ہیں۔ اسرائیل جنوبی سوڈان کے ساتھ غزہ سے جنگ زدہ مشرقی افریقی ملک میں فلسطینیوں کی آباد کاری کے امکان کے بارے میں بات چیت کر رہا ہے، جو اسرائیل کی جانب سے محصور علاقے کے خلاف 22 ماہ کی جنگ کی وجہ سے تباہ حال علاقے سے بڑے پیمانے پر نقل مکانی کو آسان بنانے کی وسیع تر کوشش کا حصہ ہے۔ اس معاملے سے واقف 6 افراد نے ایسوسی ایٹڈ پریس کو بات چیت کی تصدیق کی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو نے کہا ہے کہ وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ کی زیادہ تر آبادی کو رضاکارانہ نقل مکانی کے ذریعے منتقل کرنے کے ویژن کو عملی جامہ پہنانا چاہتے ہیں۔ اسرائیل نے دیگر افریقی ممالک کے ساتھ بھی اس طرح کی باز آبادکاری کی تجاویز پیش کی ہیں۔ فلسطینیوں، انسانی حقوق کی تنظیموں اور بین الاقوامی برادری نے ان تجاویز کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے جبری بے دخلی کا خاکہ قرار دے کر اسے مسترد کر دیا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ.com پر وزٹ کریں۔